سید آ بیٹھا پھیڑ دی قبر دے، معصوما دی قبر تے ہاتھ رکھ کے آدھا سیدا دے تیرے دور مش میں او تو کھل آیا مرے درد دے غم خارے او جیوے میرے نال گزاری ہے وہ تیرا عابد شکور گزارے قبر تیری تے ہے وہ کہیں ولنا ہے وہ اٹھ مل دن یا ادا دارو بی بی جواب پہ دیا قبر دے وچ مولا سجاد کو توجہ رکھو بی بی آدی مل گئی چولا ال اصغر دا وہ میری قبر دے وچ دفن میری قبر وہ تو ویر نشان مٹی شریف ادا دارو ایک منظر ہور بتاوا توجہ رکھنی مصرے تے توجہ رکھنی ہے مصرے سمجھ آ گیا میرے کو مولا دی قسم میں گھر تک رو دے ویسو جناب زینب بہن نانے دی مزار تے پہلا پہلا لفظ آ کے نانا بھرا کستا رہے میں نہیں دے نانا محمد میں موقع دی گواہ ہمیں بی بی بیان کیتا ہے توجہ رکھ رہے ہیں بی بی کیا بیان کیتا ہے بی بی آ گئی نانا محمد نانا محمد نانا نانا محمد شام تیاری کر بلی اجڑ گئی زینب دردان مارے نانا محمد بی بی نانا محمد ستار قدم تو کشدا ویر نے نہیں رہی
भद्रीजे कोस गए, मासूम भी कोस गए, अली कासिम भी कोस गए, भिरा अब्बास भी कोस गए, मजलूम हुसैन भी कोस गए, नाना मोहम्मद मौला हुसैन के बाद करबला इंज ही लुट पई है। बीबी रो के आ दिया नाना मोहम्मद शाम तवज्जो नहीं आदे माला बीबी क्या आखे चादर लुटेदा रह गए मैडी मसूमा भी रहे दुर भी रहे शाम गरीबों मेरी चादर लुटेदा रह गए मैडी मसूमा भी रहे दुर भी रहेदा रह गए दिया नाना मोहम्मद पूरे नोहे की मेहनत ही मिसरा याद है मौला मिसरे तवज्जो रखनी है बीबी आ दिया नाना मोहम्मद सफर शाम दे विच मेरे नाल एक चार साल दे मासूम आई जित थक पौंदी है उथे ही बह वेंदी जित बह वेंदी है उथे शिमर मालूम तमाचा बड़े ना एक मोड़ दे बीबी को आखन शिमेर अपना जुल्मी दे मैं मासूम आई हूं दे शिमेरा दे मासूमा मेरे को पता है हुसैन मौला को मौत भी आ रही है मरेदा देखो तड़पदा हुसैन है बाबे ने कातल तो मिन्नत की थी याद मौला मिन्नत सुनावा बाबे चार साल के मासूम आखिया क्या है मौत न मार तमाचे मिन्नता कर रे बाबे दे कातिल तू झिरका चले ने रह गई मौत न मार तमाचे मिन्नता कर रे रह गई आहा आह रह गई बाबे दी मैं
حبیبی آدیا نانا محمد دار بار دے جنا خود باسرے دے رہیا نال شراب دے میں زینب والے دار بار دے اجرک میں لگا تھا کب لگا سنا بڑا